बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल की जो अमन डील हुई है, ये मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए तो ख़तरनाक है ही, लेकिन इसके पाकिस्तान पर क्या ख़तरनाक असरात जो हैं वो मुरतब हो सकते हैं और पाकिस्तान के लिए ये मनसूबा किस कदर ख़तरनाक है। आज की वीडियो में मैं आपको इस हवाले से मुकम्मल आगाही देने की कोशिश करूंगा, लेकिन इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें, ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। और वीडियो देखने के बाद अपनी कीमती राय कमेंट्स बॉक्स में लाजमी दीजिएगा। नाज़रीन, अरब दुनिया में 1979 में मिस्र और फिर 1994 में उर्दन ने इसराइल से सफारती ताल्लुकात कायम किए और इसराइल को तस्लीम करने के बाद अपने मकबूजा इलाके खाली करवाए, जबकि उर्दन ने अमेरिका से फ़ौजी इमदाद की बहाली, जिसमें F-16 तैयारों के स्क्वाड्रन के हसूल समेत तकरीबन $700 मिलियन का कर्ज भी माफ़ करवा लिया था। मुत्तहिदा अरब अमारात की ना इसराइल से सरहद मिलती है और ना ही इसके किसी इलाके पर इसराइल का कब्ज़ा है। अरब अमारात के इस फैसले से ना सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी मुस्लिम दुनिया की हरकियात ही तब्दील होकर रह गई हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के लिए मुश्किल वक्त शुरू हुआ जाता है। नाज़रीन, पाकिस्तान पर आने से पहले एक नज़र हम इसराइल अमारात ताल्लुकात पर डाल लेते हैं। नाज़रीन, अमरीकी जरीदे न्यूयॉर्कर के मुताबिक इसराइल अमारात ताल्लुकात एक दिन की कहानी नहीं है, बल्कि 90 की दहाई से ही इनके बैकडोर राब्ते मौजूद थे। मामला एक बार फिर अमरीकी F-16 तैयारों का था, जब मुत्तहिदा अरब अमारात अमरीका से ये तैयारे हासिल करना चाहता था, लेकिन इसे खदशा ये था कि इसराइल को एक अरब मुल्क के पास F-16 तैयारों पर एतराज़ हो सकता है। इसी सिलसिले में बैकडोर राब्ते हुए और उस वक्त के इसराइली वज़ीर आज़म इसहाक राबिन ने क्लिंटन इंतज़ामिया को बता दिया कि इसराइल को इस डील पर कोई एतराज़ नहीं होगा। इन बैकडोर रवाबत के बाद इसराइल और अमारात के दरमियान मुख्तलिफ सतहों पर ताल्लुकात रहे। नाज़रीन, इसराइल और अमारात के मुआशी ताल्लुकात भी नए नहीं हैं। इसराइली टेक्नोलॉजी और स्टार्टअप न्यूज़ सीटेक नामी वेबसाइट की रिपोर्टों के मुताबिक गैर सरकारी तौर पर इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मुआशी ताल्लुकात किसी से ढके छुपे हरगिज़ नहीं हैं और 200 के करीब इसराइली कंपनियां अपनी मसनूआत अरब अमारात में झेली कंपनियों के ज़रिए फ़रोख्त कर रही हैं। अरब अमारात और इसराइल को करीब लाने में जिस एक नज़रिए ने नाज़रीन किरदार अदा किया, उसका नाम है ईरान, जिसकी पाकिस्तान के साथ 950 किलोमीटर तवील एक सरहद है और ताल्लुकात में बेहतरी की नई सोच दोनों तरफ पाई जा रही है। लिबनान की हिजबुल्लाह और फ़लस्तीन में हमास के ईरानी हमायत और मदद इसराइल के लिए पहले ही दर्द सर बनी हुई है, जबकि अरब ममालिक की हालिया बरसों में ईरान से रोज़ अफजों बढ़ती हुई मुखासमत ने दुश्मन के दुश्मनों को एक मेज़ पर इकट्ठा होने पर मजबूर कर दिया है। इसराइल की इस खित्ते में ईरान के अलावा नज़र पाकिस्तान पर भी होगी, क्योंकि मुस्लिम दुनिया की वाहिद एटमी ताकत और मजबूत फ़ौज इसराइली मफादात के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। अब नाज़रीन, एक नज़र अपने खित्ते पर मौजूद हालात पर डालिए। एक तरफ हिंदुस्तान, जहाँ पहले ही इसराइल मौजूद है, मतलब करेला वो भी नीम चढ़ा। दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान, जिससे हमारे ताल्लुकात मिसाली नहीं हैं। इधर ईरान पाकिस्तान ताल्लुकात में बढ़ोतरी की एक नई लहर से कई ममालिक की तशवीश में इजाफा भी हो रहा है, लेकिन ये चीन और पाकिस्तान के मुफाद में है कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ताल्लुकात की असर-ए-नौ तामीर की जाए। चीनी बेल्ट एंड रोड मंसूबे में ईरानी दिलचस्पी भारत के ईरान से बोरिया बिस्तर लपेटने में भी मददगार साबित होगी। इसका एक मंजर गुज़श्ता दिनों नज़र भी आ चुका है, जब ईरान ने भारत को चाबहार पोर्ट की रेलवे लाइन मंसूबे से निकाल बाहर किया था। अमारात में बैठकर पाकिस्तान और ईरान पर नज़र रखना ज़्यादा आसान होगा, जहां इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसियों के लिए ये दोनों ममालिक एक हाथ की दूरी पर होंगे। अरब अमारात के अंदर तकरीबन 15 लाख पाकिस्तानी मौजूद हैं, जो कि अमारात की कुल आबादी का एक अंदाजे के मुताबिक 12.5% है। भारत के अंदर इसराइली मौजूद पाकिस्तान के लिए इस तरीके से बायसे तशवीश नहीं है जैसा कि अरब अमारात के अंदर है। एक तो वजह पाकिस्तानियों की वहाँ पर नाज़रीन बड़ी तादाद और आने जाने की आसानी, दूसरा अरब दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से पाई जाने वाली
تازہ سرد موری اور جیسے جیسے عرب ممالک اسرائیل سے تعلقات بناتے چلے جائیں گے ویسے ویسے مسلم دنیا میں تقسیم گہری سے گہری ہوتی جائے گی۔ گو کہ سعودی عرب نے واضح کر دیا ہے کہ اسرائیل سے تعلقات صرف شاہ عبداللہ کی تجویز کردہ 2002 کے عرب امن آغاز پلان کے تحت ہی ہوگا، لیکن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے داماد جیرڈ کشنر سعودیہ سمیت باقی ممالک پر اسرائیل سے تعلقات معمول پر لانے کے لیے مسلسل کوششوں میں بھی لگے ہوئے ہیں اور اس کے لیے یقیناً کام بھی کر رہے ہیں۔ ادھر اسرائیلی ٹیکنالوجی میں عرب امارات کی دلچسپی اور اسرائیل کی سائبر سیکیورٹی میں مہارت اور ایک مشترکہ دشمن ایران سمیت امریکی کشیدگی کے حصول جیسے محرکات کی بنا پر ہی کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد دیگر عرب ممالک بھی عرب امارات کا راستہ ہی پکڑیں گے۔ یہ سب بہت اچھی طرح سے ناظرین جانتے ہیں کہ عرب ممالک کس ملک کا اشارہ ابرو دیکھ کر چلتے ہیں، اس لیے عرب امارات کا اقدام عرب ممالک میں ایک نئی سوچ کی آمد کا عندیہ ہے۔ اسی بنا پر بیانات کو بیانات ہی سمجھیے اور تھوڑے کو بہت لکھا جانیے، کیونکہ ناظرین آپ دیکھ لیں کہ بارہا جیسے ہی متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا تو اس کے بعد تو پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان دیا کہ سعودیہ کے حق میں یہ بہتر ہوگا کہ وہ اسرائیل سے اپنے تعلقات جو ہے وہ استوار کرے۔ ایک جانب تو ان کا یہ بیان تھا تو دوسری جانب ان کے داماد جو ہیں جیرڈ کشنر، ان کا ایک بڑا ہی اہم کردار ہے عرب ممالک کو اسرائیل سے تعلقات استوار کرانے میں۔ انہوں نے بھی ایک بیان داغ دیا اور اپنے بیانیے میں انہوں نے فوری کہا کہ محمد بن سلمان جو کہ سعودی عرب کے ولی عہد ہیں، ان کے لیے یہ ایک اچھا شگون ثابت ہوگا کہ وہ سعودی عرب اور اسرائیل جو ہیں آپس میں تعلقات استوار کر لیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں یہ اشارہ تن کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے بعد ویسے بھی دوسرے عرب ممالک جو ہیں وہ اندر ہی اندر جہاں پر اسرائیل سے اپنے تعلقات استوار رکھے ہوئے ہیں وہ باضابطہ طور پر اسرائیل کو تسلیم کر سکتے ہیں۔ تو یہ سعودی عرب کے لیے ایک اچھی بات ہوگی کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کر لے، لیکن سعودی عرب نے بڑا ہی ایک اچھا قدم اٹھایا اور پوری مسلم امہ کے دل جیتے ہوئے نے باضابطہ طور پر اس بیانیے کو رد کیا کہ سعودی عرب کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا، اور ساتھ میں یہ بھی انہوں نے بیان دے ڈالا کہ سعودی عرب جو ہے وہ صرف اور صرف اس وقت تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا جب تک فلسطینیوں کے لیے جو امن کا لائحہ عمل رکھا گیا تھا اس پر اسرائیل پورا نہیں اترتا۔ وہیں دوسری جانب پاکستان نے بھی اسرائیل کے بیانیے پر باضابطہ عمران خان صاحب نے بھی بیان دیا کہ ہم اسرائیل کو قطعاً تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ اسرائیل نہتے اور مظلوم کشمیریوں پر ظلم ڈھا رہا ہے، اور جب تک اسرائیل جو ہے وہ فلسطین کو آزاد نہیں کرتا تو پاکستان قطعاً بھی یہ نہیں سوچے گا کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کرے۔ جیسے کہ ناظرین میں نے آپ کو آج کی ویڈیو میں بتایا کہ متحدہ عرب امارات جو ہے اس کے اسرائیل سے تعلقات استوار ہونے پر جہاں متحدہ عرب امارات کو خدشہ ہے کیونکہ اسرائیل جو یہودی ہیں، یہودی کسی کے دوست نہیں، اس بات کا بارہا اظہار ہماری پاک کتاب قرآن پاک میں موجود ہے کہ یہودی جو ہیں وہ کبھی بھی مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے، اور بہتر ہوگا کہ مسلمان ممالک جو ہیں وہ آپس میں تعلقات استوار کریں اور یہودیوں سے اجتناب ہی مسلمانوں کے حق میں بہتر ہوگا۔ اور وہیں اب ایسا آنے والے دنوں میں آپ کو باضابطہ طور پر دکھے گا کہ کس طرح سے متحدہ عرب امارات نے خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے، اور اسرائیل جو کہ اب باضابطہ طور پر متحدہ عرب امارات میں آ کر بیٹھ چکا ہے، اس سے پاکستان کو بھی شدید خطرہ جو ہے وہ لاحق ہو چکا ہے۔ تو پاکستان لیکن انشاءاللہ پاکستان کی افواج اور پاکستانی عوام جو ہیں وہ انشاءاللہ اسرائیل اور ان یہودیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم وقت تیار ہیں، کیونکہ ہمارے ساتھ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد و حمایت حاصل ہے، اور ہم مسلمانوں کا یہی عقیدہ رہنا چاہیے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔